अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं आपका मेज़बान उसामा और आप देख रहे हैं हिस्ट्री वॉइस। नाज़रीन कराम, दो नए अदाकारों ने कुरुलुश ओस्मान सीरीज़ को ज्वाइन कर दिया है। एक मर्द है और एक खातून है। दोनों अदाकारों ने कुरुलुश ओस्मान सीरीज़ को ज्वाइन कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि ये उस्मान गाजी के दुश्मन होंगे या फिर दोस्त। आने वाले चंद एक साथ में ओलुगान का खात्मा दिखाया जाएगा। आखिरकार उस्मान गाजी मंगोलों पर गालिब कैसे आएंगे, आगे चलकर आपको बताऊंगा। खबरें आए हैं आने वाले एपिसोड में बेगम और इल्बाई का खात्मा भी दिखाया जाएगा। चूंकि नए किरदार आ रहे हैं तो पुराने किरदारों का खात्मा ज़रूरी है। इसके अलावा नाज़रीन करम, नए सरदार के बारे में भी बात करेंगे कि ये उस्मान गाजी का दोस्त हो सकता है या फिर दुश्मन। तुर्गुत के बारे में भी एक खबर आया है जो आगे चलकर आपके साथ शेयर करूंगा। कल की वीडियो में मैंने आपके साथ एक खबर शेयर किया था। मैंने आपको कहा था कि कुरुलुश ओस्मान सीरीज़ का सिनेरियो मुकम्मल तौर पर चेंज होने वाली है। कहानी जो कि अब तक हलीमा और बाला की इर्द घूम रही थी वो अब चेंज होने जा रही है। फैसला किया गया है कि वाक़यात दिखाने का स्पीड बढ़ा दिया जाएगा और तारीखी किरदारों को शामिल कर दिया जाएगा। तो क्या तारीखी किरदारों को शामिल किया जा सकता है या फिर नहीं, ये भी आपको बताऊंगा। लिहाजा ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को एक लाइक भी दीजिएगा। नाज़रीन कराम, इस वीडियो में एक बात इंतहाई ज़रूरी है जो कि आपके साथ शेयर करनी है, और वो बात यह है कि हमें कुरुलुश ओस्मान सीरीज़ को तनकीद करने के बजाय अप्रिशिएट करना चाहिए। कुछ यूट्यूबर्स ऐसे हैं जो कुरुलुश ओस्मान सीरीज़ को मुसलसल तनकीद का निशाना बना रहे हैं। उनको मैं ये जवाब देना चाहूँगा कि आप ज़रा कुरुलुश ओस्मान का सेट देखिए। कुरुलुश ओस्मान का जितना भी सेट है, मुकम्मल सेट इस वक्त बर्फबारी से भरा पड़ा है, हद से ज़्यादा ठंड है। और कुरुलुश ओस्मान सीरीज़ का टीम इस ठंड में भी हमारे लिए इतना मेहनत करता है कि हर एपिसोड काफ़ी शानदार होता है। अब यकीनन कुछ लोग यहाँ पर ये कहेंगे कि वो हमारे लिए मेहनत नहीं कर रहे हैं, वो अपने लिए मेहनत कर रहे हैं, खूब कमा रहे हैं। तो नाज़रीन कराम, आप खुद सोच सकते हो, ये पैसे जो डायरेक्टर कुरुलुश ओस्मान सीरीज़ पर कमा रहा है, डायरेक्टर इससे 2 गुना ज़्यादा पैसे एक बेहुदा और बंद कमरे के फिल्म पर बना सकते हैं। तो डायरेक्टर ऐसा क्यों नहीं करता? वो बॉलीवुड जैसी फिल्म भी तो बना सकते हैं। डायरेक्टर इस्लाम को अप्रिशिएट करता है, हमारे सामने इस्लामी वाक़यात को दिखाते हैं। यहाँ पर मुझे पूरा यकीन है कि काफ़ी लोगों की जिंदगियाँ इस ड्रामे ने ज़रूर चेंज की होगी, खास करके देरलश अर्तुगरुल ड्रामे ने। हमें इसीलिए भी इस ड्रामे को अप्रिशिएट करना चाहिए कि ज़माना जो बॉलीवुड फिल्म देखने की आदी हो गई है, अब ये इस्लामी वाक़यात को देखेंगे। फिर नाज़रीन कराम, यहाँ पर मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि नाज़रीन कराम, कल मैं मक्की टीवी की वीडियो देख रहा था। उस वीडियो में मक्की टीवी का जो ओनर है, उन्होंने 7 मिनट तक सिर्फ ये गुफ्तगू की कि हलीमा की कहानी कब क्लोज होगी और इसके अलावा किन किरदारों को कुरुलुश ओस्मान सीरीज में शामिल कर दिया गया है। तो नीचे मैं कमेंट पढ़ रहा था, कमेंट सेक्शन में तमाम व्यूअर गिला कर रहे थे कि आपने 7 मिनट तक सिर्फ फजूल बातें ही की, हमें मालूमात फराहम नहीं की। इसीलिए मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, कहीं ऐसा ना हो कि मैं आपका दिल दुखा दूँ। तो चले नाज़रीन कराम, हम सबसे पहले बात करेंगे ओलुगान के बारे में। नाज़रीन कराम, खबरें आ रहे हैं कि ओलुगान का खात्मा आने वाले 2-3 एक साथ में दिखाया जाएगा। ओलुगान का खात्मा भी दिखाया जाएगा, साथ साथ उस्मान गाजी अपने कबीले को भी वापस ले लेगा। जो किले ओलुगान ने ली है, उस्मान गाजी उन किलों को भी दोबारा फातह कर लेगा। और नाज़रीन कराम, मुझे लगता है कि ये खबर जो आया है ये 50% दुरुस्त है। ओलुगान का खात्मा ज़रूरी है, क्योंकि नाज़रीन कराम, जब भी नया कमांडर आता है तो पुराना कमांडर चला जाता है, यानी उसका खात्मा दिखाया जाता है। जैसे कि नाज़रीन कराम, आप सबको पता है कि लुकास का खात्मा दिखाया गया। लुकास का खात्मा कब दिखाया गया? लुकास का खात्मा तब दिखाया गया जब ओलुगान की एंट्री हुई। अब जब नए कमांडर की एंट्री होगी तो ओलुगान का भी खात्मा दिखाया जाएगा। और यह खबर भी कन्फर्म है, आने वाले 2 से 3 एक साथ में एक नया कमांडर आएगा जो बुरसा के तख्त पर बैठेगा और उस्मान गाजी का जानी दुश्मन होगा। वो कमांडर कौन है, तारीखी किरदार होगा या फिर नहीं, ये तो मैं आपको आने वाली वीडियो में बताऊंगा। अब बात करते हैं नाज़रीन कराम नए सरदार के बारे में कि ये सरदार उस्मान गाजी का दोस्त हो सकता है या फिर दुश्मन। तो नाज़रीन कराम, ट्रेलर के मंजर में हमने देखा कि बुरान इसके पास चला जाता है
اور اس سردار کو کہتا ہے کہ عثمان غازی تمام ترک سرداروں سمیت آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ پھر دوسرے منظر میں دکھایا جاتا ہے کہ یہی سردار اولوگان کے سامنے موجود ہوتا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اس سردار نے اولوگان کو کافی زیادہ ٹیکس بھی دیا ہے، کیونکہ اولوگان کے سامنے سونے کا صندوق پڑا ہوا ہے، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ اس سردار نے اولوگان کو کافی زیادہ ٹیکس دیا ہے۔ چونکہ اس سردار نے اولوگان کو ٹیکس دیا تو اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ سردار کوئی ڈرپوک سردار ہے جو صرف اپنے کرسی اور حکمرانی کو برقرار رکھنا چاہتا ہے۔ یہ سمجھتا ہے کہ اگر میں اولوگان کے سامنے نہ جھکا تو پھر میں ان سرزمینوں پر حکمرانی نہیں کر سکتا اور نہ ہی چین کے ساتھ رہ سکتا ہوں۔ یعنی ہو سکتا ہے کہ اس کا سوچ غلام ہو، جیسے کہ یعقوب اور کراسی کا تھا۔ دوسری جانب 50% یہ چانس ہے کہ یہ عثمان غازی کا دوست ہو، کیونکہ ناظرین کرام اگر ہم سٹوری کو دیکھیں گے تو سٹوری کے لحاظ سے جس بھی نئے سردار کی انٹری ہو وہ عثمان غازی کا دوست ہونا چاہیے، کیونکہ عثمان غازی کی سپاہیوں کا تعداد اس وقت بہت کم ہے۔ عثمان غازی کے دشمن عثمان غازی کے اوپر ہر جانب سے غالب آ رہے ہیں۔ عثمان غازی نے اپنا قبیلہ بھی کھو دیا اور باقی قلعوں کو بھی کھو دیا، تو ظاہر سی بات ہے ان کو بھی واپس لینا ہے، اس لیے عثمان کو دوستوں کی ضرورت پڑے گی، یعنی سپاہیوں کی، اور ہو سکتا ہے کہ یہی سردار عثمان کا مدد کرے اور عثمان کے ساتھ مل کر منگولوں کو شکست دے۔ سٹوری کے لحاظ سے یہی لگ رہا ہے کہ یہ سردار عثمان کا دوست ہوگا، نہ کہ دشمن۔ خیر، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے بھی اپنے رائے کا اظہار کومنٹ سیکشن میں ضرور کرنا ہے تاکہ ہم بھی جان سکیں کہ آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہو۔ تو چلیں ناظرین کرام، اب ہم بات کریں گے ان کرداروں کے بارے میں جنہوں نے قرولش عثمان سیریز کو ابھی جوائن کر دیا۔ ناظرین کرام، جو مرد اداکار ہے اس کا اصل میں نام ہے اونور، اور ڈرامے میں اس کا نام ہوگا سرکن، اور جو خاتون ہے ان کا اصل نام ہے ایچا این جے، اور کہانی میں ان کا نام ہوگا ایسین بی کے۔ ان دونوں کے نام سے یہی ظاہر ہے کہ یہ دونوں کافر ہوں گے۔ اب جو مرد حضرات ہے میرے خیال میں یہ بازانطینی تکفر ہوگا، اور جو خاتون ہے اگر اس کی ایج کو دیکھا جائے تو یہ اس کی ماں ہوگی یا پھر اس کی بیوی بھی ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں ترک ہی ہو اور ان کا تعلق ایسے قبائل سے ہو جس طرح صلاح الدین ایوبی میں کراتکین کا ہے۔ ان کے ناموں سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یا تو یہ بازانطینی ہوں گے یا پھر ایسے ترک قبائل سے کہ وہ غیر مسلم ہو، یعنی جس طرح میں نے آپ کو کراتکین کی مثال دی۔ دوسری جانب ناظرین کرام، ترگت کے بارے میں بھی خبریں آئے ہیں۔ یہاں پر میں خود سے توکے نہیں مار رہا اور نہ ہی میں باقی یوٹیوبروں جیسا ہوں۔ الحمدللہ جو بھی آپ کے ساتھ خبر شیئر کرتا ہوں وہ لنک ہوا ہوتا ہے، یعنی وہ سیٹ کی جانب سے ہوتا ہے۔ ترگت کے بارے میں کیا خبر ہے آنے والی ویڈیو میں آپ کے ساتھ وہ خبر بھی شیئر کروں گا۔ اس کے علاوہ جیسے کہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں کہا کہ تاریخی کرداروں کی انٹری بھی ہو سکتی ہے، جس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ کردار میخائیل کوسس کا ہے۔ یہ وہ کردار ہے جس کی انٹری بزدیک صاحب نہ چاہتے ہوئے بھی دکھائیں گے۔ خیر ناظرین کرام، آنے والی ویڈیو میں ہم اس کے اوپر تفصیل سے بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک دیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔